बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तेरा मेरा सांझा पिया की सीरीज़ में डॉक्टर सुलेमान अब्दुल्ला का आपको सलाम पहुँचे। हमारी आज की इस बातचीत का उन्वान है राज़ी रहना। कायनात या कायनातों का मालिक, शहनशाहों का शहनशाह, जिसे ना ऊँग आती है ना नींद आती है, जो कुन कहे तो सातों ज़मीनें सातों आसमान बन जाएं, ये मरगज़ार, ये कोसार, ये लैलाती फसलें, और दुनिया के अंदर जो भी हीरे जवाहरात और ज़रो जवाहर और जो भी मादनियात और जो कुछ मौजूद है, ये उसके कुन कहने पर वजूद में आ जाए। तो ऐसा मालिक अगर इंसान को, मोमिनीन को, मुसलमान को कहता है कि ये मोहसिनीन है, ये सिद्दीकीन है, तो ये उसका बड़ापन है। वरना उसे ना किसी को खुश करने की हाजत है, ना उसे किसी की ज़रूरत है। तो दरअसल बात यह है कि इंसान या मुसलमान अल्लाह जल्ल शानो पर राज़ी रहे तो ये उसके अपने फ़ायदे में है। कश्फुल माजूब में एक बड़ा खूबसूरत इक़्तिबास मैंने देखा कि अल्लाह पाक जो तयशुदा तकदीर है उसको अमूमन बदलते नहीं। ये सुन्नतुल्लाह है कि जो तयशुदा तकदीर है उसको अल्लाह जल्ल शानहू बदलते नहीं। तो इसमें अगर हम अल्लाह की रज़ा पे राज़ी रह जाएं तो ये हमारी अपनी राहत का सबब है। वरना हमारे चाहने या ना चाहने से तकदीर नहीं बदलेगी। यानी बंदे को तकदीर थका के फिर उसी जगह पे ले जाती है और होता फिर वही कुछ है कि जो अल्लाह जल्ल शानहू चाहते हैं। तो जैसे हमारे बाबा जी हज़रत वासफ़ अली वासफ़ रहमतुल्लाह अलैह फरमाया करते थे कि बंदे और रब की मर्जी में और चाहत में फ़र्क का नाम गम है कि जो अल्लाह चाहे वही मैं चाहूँ तो मेरी ज़िंदगी में आसानियाँ भी होंगी, मैं राज़ी भी रहूँगा, मैं खुश भी रहूँगा। तो हमारे दादाजी माशाल्लाह बड़े अल्लाह वाले थे। तो मैं बचपन में उनसे सुना करता था कि वो एक बड़ी खूबसूरत दुआ किया करते थे कि ऐ अल्लाह तो हमसे राज़ी हो जा और हमें भी राज़ी रख। यानी ये बड़ी एक जामे दुआ थी कि इसमें एक तो ये अल्लाह से मांगा जाता था कि या अल्लाह तो हमसे राज़ी हो जा हमारी ख़ताओं से और कोताहियों से दरगुज़र फरमा, और हमें भी राज़ी रख। इसमें यह था कि हमारी जितनी दुनियावी मामलात हैं और जितनी हमारी ज़रूरतें हैं और दुनिया और आखिरत की राहतें हैं वो हमारा मुकद्दर कर दे। तो बंदे का राज़ी रहना एक ऐसी चीज़ है कि जिसमें दुख और तकलीफ़ दो मुख्तलिफ हाल हैं, दो मुख्तलिफ फीलिंग्स हैं। दुनियादार बंदा जब इब्तला और आजमाइश आती है तो वो दुख में भी होता है, तकलीफ़ में भी होता है, वो शिकवा भी करता है, गिला भी करता है, वो लोगों को बताता है और वावेला और शोर मचाता है। लेकिन अल्लाह वाले आजमाइश और इब्तला में, रिज़्क़ की तंगी में या अल्लाह ना करे किसी और मुसीबत में, तकलीफ़ में तो आ सकते हैं लेकिन दुख में नहीं होते। यानी वो हर हाल में अल्लाह पर राज़ी रहते हैं। तो ये एक ऐसी हमारे सोच की बात है कि मेरे पास बहुत कुछ हो, मैं फिर भी अल्लाह पर राज़ी रहूं। मेरे पास अगर कोई महरूमी हो तो फिर भी मैं अल्लाह से राज़ी रहूं। असल बात अल्लाह की रज़ा पे खुश रहना है। और अगर कोई आज़माइश और इब्तला आती है तो मैं ये समझूं कि ये भी अल्लाह की तरफ से ही आई है। उसमें भी मेरा बहुत ज़्यादा अफसोस में रहना और बहुत ज़्यादा दुख में रहना ये अल्लाह को नापसंद है। हमने बुज़ुर्गों से एक बड़ी खूबसूरत हदीस सुनी कि आजमाइश, इब्तला और बीमारी
اللہ کے دربار میں حاضر ہو کے پوچھتے ہیں کہ اے اللہ تو ہمیں دنیا پہ بھیج رہا ہے، ہم کس کے گھر جائیں؟ تو اللہ جل شانہ اپنے ایک بندے کا نام لیتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ اس کے گھر چلے جاؤ، وہ آپ کا سواگت کرے گا، آپ کا استقبال کرے گا۔ تو بیماری ہو یا دکھ ہو، اس میں بھی ہم اللہ پہ راضی رہیں۔ جیسے میں نے ایک دفعہ انجیل میں بھی پڑھا اور قرآن کریم میں تو بار بار یہ ذکر ہے کہ اللہ جل شانہ نے کہا کہ ایوب ہمارا بہت ہی اچھا بندہ تھا، وہ صبر کرنے والا تھا۔ کہ کیا ہوا کہ انجیل میں آتا ہے کہ ان کے پاس 1000 گدیاں تھیں، ان کے پاس بیویاں تھیں، ان کے پاس اولاد تھی، ان کے پاس مال و متاع بہت تھا، لیکن پھر اللہ کی طرف سے آزمائش آ گئی، سارا مال و متاع ضائع ہو گیا، بیویاں چھوڑ کے چلی گئیں، اولاد میں سے اکثر جو تھے بیٹے وہ فوت ہو گئے، دوسرے ویسے چلے گئے، اور ایک ایسی موذی بیماری میں اللہ کے سچے رسول مبتلا ہو گئے کہ جس میں گھر والے بھی ساتھ چھوڑ گئے، عزیز و اقارب بھی ساتھ چھوڑ گئے، اور بہت ہی دقت اور تکلیف والی وہ بیماری تھی۔ تو کہتے ہیں کہ کسی نے جب شفا ہونے کے بعد حضرت ایوب علیہ السلام سے پوچھا کہ آپ کی زندگی کے خوبصورت دن کون سے تھے، تو آپ نے فرمایا کہ جب میں بہت بیمار تھا، جب میرا جسم گل سڑ گیا تھا، جب میرے بچنے کی کوئی امید نہیں تھی، جب میرے پاس تکالیف کے انبار تھے، میں اس وقت بھی دکھی نہیں ہوا۔ اور وہ چند روز یا چند ہفتے، مہینے یا سال میری زندگی کے خوبصورت دن تھے۔ تو پوچھنے والے نے حیران ہو کے کہا کہ وہ کیوں خوبصورت تھے؟ تو آپ نے اس کا بڑا خوبصورت جواب دیا، جو اہل دل پسند کرتے ہیں اور اللہ سے محبت کرنے والے اس بات پہ پھڑک اٹھتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اس دوران جب میں بہت ہی مضی مرض میں مبتلا تھا، تو روزانہ ایک گھڑی ایسی ہوتی تھی جس میں میرے اللہ، میرے سچے ساجن مجھ سے پوچھا کرتے تھے، اے میرے بندے، اے ایوب تو راضی ہے، مجھ سے خوش ہے؟ تو میں کہتا تھا، ہاں میرے مالک، میرے خالق، میں آپ سے بہت ہی راضی ہوں، بہت خوش ہوں۔ اور جب اللہ جل شانہ جو ذاتی اللہ ہو ہے، وہ مجھ سے یہ پوچھتے تھے تو میرے جسم کے ایک ایک مسام میں اور ایک روئے میں خوشی کی لہر دوڑ جاتی تھی، اور کیف و سرور میرے جسم کے اندر رچ جاتا تھا۔ تو یہ ہے کہ اللہ پاک ہمیں ایک ایسی کیفیت عطا کر دیں کہ جس میں ہم اللہ سے راضی ہو جائیں اور اللہ کی رضا مانگتے رہیں۔ یہ کیسے مل سکتی ہے؟ یہ عبادت سے، سجدوں کی کثرت سے مل سکتی ہے۔ اور انسان کو خوش کرنا اور انسان کی مدد کرنا اللہ کو بڑا محبوب ہے۔ غرباء اور مساکین کی مدد کرنے میں، یتامى اور مساکین کی خدمت کرنے میں، اس طرح سے کوئی ایسا عمل ہو جو اللہ کو بہت پسند ہو، اور خدمت کرنے سے اللہ راضی ہوتے ہیں۔ کہتے ہیں کہ عبادت سے جنت ملتی ہے اور خدمت سے خدا ملتی ہے۔